भारत सरकार ने प्रेस रिलीज जारी करते हुए इसकी घोषणा कर दी है। भारत की डिजिटल पेमेंट प्रणाली यानी यूपीआई को अब कतर में लागू करने की घोषणा हो चुकी है। कतर नेशनल बैंक यानी क्यूएनबी के पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम पर यूपीआई के जरिए भुगतान किया जा सकेगा। ठीक है जी, तो इनको तो चीजें हाथ आ गई, हम नहीं कोई बना सके, हम चाइना के हाथ चले गए, वो हर चीज हमारी उधड़ी पुधड़ी हो गई। इंडिया का जो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस है वो ऑपरेशनलाइज हो जाएगा अब। ठीक है जी, और इस चीज को आप ध्यान में रखें, जो कतर है वो एक्सेप्ट करेगा यूपीआई पेमेंट सिस्टम। इस बात में किसको शुबा है कि अगर आज अखंड भारत बनाने के रास्ते में कोई रुकावट खड़ी है तो वो पाक फौज है। इस बात में किसको शुबा है कि अगर ग्रेटर इसराइल बनाने के रास्ते में कोई मुसलमान ताकत खड़ी है तो वो पाक फौज है। इस बात में किसको शुबा है कि जहन्नुम के कुत्तों के लिए सबसे बड़ा खतरा इस वक्त पाक फौज है। और इंडिया के अपने अंदर इतने तजादात हैं, आप खालिस्तान देख लें, ये उठेगी तहरीक। आप नागालैंड देख लें, आप जितनी उनकी है जो उनके अपने अंदर जो खलफशार हैं वो सारे उभरेंगे। और लेकिन 70 साल हो गए खोसा साहब, खोसा साहब 70 साल हो गए, 70 साल हो गए। पीछे कोई बात नहीं। दुनिया में आप देखें कि बिलाखिर जो है मजलूम बिलाखिर प्रिवेल करता है। अल्लाह की लाठी बेआवाज है, उसके यहाँ देर जरूर है, अंधेर नहीं है। रेड कार्पेट बिछाया और जो इस्तकबाल किया है, हाँ। लाजमी बात है, हर कोई बेनिफिट के लिए करता है, उसको कोई बेनिफिट नजर आया होगा। वो अगरचे वो इस्लामिक ममालिक है, लेकिन देखें आप जब मुल्क को चलाना होता है ना, तो एक इस्लाम या हिंदुस्तान वो अलग चीज़ है। ठीक है, तो आपने मुल्क को चलाना, तो आपने देखना कि मेरे मुल्क के जो अवाम है उसमें फायदा किसे है। कतर को और इंडिया को, इनको अपनी इकोनॉमी अच्छी करने के लिए एक दूसरे से फ्रेंडशिप करनी चाहिए, और इस तरह हमारा पाकिस्तान है, इसको भी करनी चाहिए। जय हिंद दोस्तों, कतर के शेख भारत आए, भारत ने उनका बहुत वार्म वेलकम किया नरेंद्र मोदी जी ने खुद प्रोटोकॉल तोड़ के। अब उसका रिजल्ट आप देखिए, पिछले 2 सालों से कतर में यूपीआई का ट्रायल चल रहा था। यूपीआई कतर ने स्टार्ट तो किया था प्रयोग करना, लेकिन सिर्फ भारतीयों के लिए ही ओपन किया था। अब जैसे ही नरेंद्र मोदी जी ने प्रोटोकॉल तोड़ के स्वागत किया, रिजल्ट ये हुआ कि अब जो है कतर में पूरी तरीके से जगह जगह यूपीआई का प्रयोग वर्जित कर दिया गया। यानी व्यापक तौर पे कतर में अब कतर का एक नागरिक, टूरिस्ट, सब लोग कतर में यूपीआई का प्रयोग कर सकेंगे। और यूपीआई का प्रयोग मतलब भारत का फायदा, मेड इन इंडिया टेक्नोलॉजी। इंडिया का जो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस है वो ऑपरेशनलाइज हो जाएगा अब। ठीक है जी, और इस चीज को आप ध्यान में रखें, जो कतर है वो एक्सेप्ट करेगा यूपीआई पेमेंट सिस्टम, एंड दे हैव एग्रीड कि वो अपनी जो बायलैटरल ट्रेड है और सेटलमेंट है वो अपनी करेंसीज में करेंगे। ओ गया जो डॉलर, इंडिया क्या करता है? इंडिया 24 घंटे काम करता है डॉलर को न्यूट्रलाइज करने के लिए। 24 घंटे एक ही काम करता है, डॉलर को कैसे नीचे लेके आना है। इंडियन लीडरशिप को आप क्या समझते हैं? वो है वही, देखें, उनको इस चीज का पता है, उनको इस चीज का पता है भाईजान की करना है की नहीं करना। 100% उनको पता है कि इस चीज का क्या करना है, क्या नहीं करना, और वो लगे हुए हैं। और उन्होंने ये चीज कर ली, उन्होंने कहा जी अपने पैसे को कम से कम डॉलर जाए। इधर तो वो कहते हैं कि अपने पैसे यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस ठीक है ना। और ये अगर हो जाता है, और आपको पता है सिंगापुर हो, दुनिया के हर मुल्क के साथ तो वो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस के ऊपर काम कर रहे हैं, हर मुल्क के साथ, हर मुल्क के साथ, हर मुल्क के साथ। और उनको इस चीज की समझ है कि ये अगर हम करेंगे तो हमारी जो करेंसी है उसकी रेलेवेंस बढ़ेगी। करेंसी की रेलेवेंस कैसे बढ़ाते हैं? ऐसे ही बढ़ाते हैं, एंड दिस इज ऑल डिजिटल पेमेंट मेथड्स। कोई वो नहीं जाना, बैंकिंग सेक्टर्स ने काम करना है ताकि दुनिया को कहे हमारे पास इंडियन रुपी भी मौजूद है। ठीक है ना सर? और आपको पता है फिर जब इंडिया हो वो टेररिज्म का जिक्र क्यों ना करेगा, क्यों ना करे टेररिज्म का जिक्र। टेररिज्म का उन्होंने कहा जी, और आपको पता है वो उन्होंने कुवैत को राजी करा लिया था। ये तो कतर है, कतर को कहा जी तमाम टेररिज्म, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म, और उन्होंने कहा जी कि हम इंक्लूडिंग क्रॉस बॉर्डर, ऑल फॉर्म्स ऑफ टेररिज्म इंक्लूडिंग क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म, बायलैटरल एंड मल्टीलैटरल मैकेनिज्म्स। ये चीज है।
اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہاں سائبر سیکیورٹی یہ وہ. سو یہ آپ نے دیکھا یہ جو کراس بارڈر ٹیررزم ہے یہ پاکستان کے ریلیٹڈ ہے. اینڈ قطر ایگری کر گیا کہ جی ٹھیک ہے ہم آپ کو یہ کرتے ہیں. وہ ایگری کر گئے ہیں بھائی, وہ ایگری کر گئے ہیں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ کہہ رہے ہیں تو ہم کر لیتے ہیں. انہوں نے اس چیز کو منا لیا ان کو قطریوں کو کہ ٹھیک ہے آپ کہیں کراس بارڈر ٹیررزم, تو کہتے ٹھیک ہے اوکے نیکسٹ بتائیں. تو پاکستان کا تو پیراگراف موجود ہے نا ٹیررزم, لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اپنا کیس نہیں لڑتے. ہم اپنا ڈیٹا اسٹیٹسٹکس دنیا کے سامنے نہیں لے کے جاتے. ہم بند کمروں میں بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں. ہمیں زیادہ تر شوق یہی ہے کہ یار بس ٹھیک ہے, ہمیں زیادہ تر شوق یہی ہے کہ ٹھیک ہے نا سر, ہمیں زیادہ تر شوق یہی ہے اور کوئی ہمیں شوق نہیں ہے. جب مشرق اور مغرب کے بدترین کافر صہیونی خوارج اس پاک فوج کو ختم کرنے کے لیے اس پر حملے کر رہے ہیں تو پاکستان کے اندر جو بھی منافق ہیں, چاہے وہ سیاسی جماعتوں میں ہو یا مذہبی جماعتوں میں, جو ان مشرکوں کے ساتھ کھڑے ہیں, جو خوارج کے ساتھ کھڑے ہیں, جو ہندو صہیونیوں کے ساتھ یا یہودی صہیونیوں کے ساتھ کھڑے ہیں, جو منظور پشتین اور مہرنگ بلوچ کے ساتھ کھڑے ہیں, وہ سب کے سب انہی میں سے ہیں. ان کا سیدی رسول اللہ کی امت سے کوئی تعلق. صرف ایک معیار ہے ہمارے پاس اس وقت کہ سیدی رسول اللہ کے ان رایات السود گہرے سبز رنگ کے پرچموں کے ساتھ کون کھڑا ہوا, اس پاک سرزمین کی محافظ فوج کے ساتھ کون کھڑا ہوا. اللہ نہ کرے اگر یہ پاک فوج تباہ ہوتی ہے تو پھر عالم اسلام میں کون سی ایسی طاقت ہے جو ہندو مشرکوں کو اکھنڈ بھارت بنانے سے روک سکے, یا یہودی صہیونیوں کو پوری مسلمان دنیا پر قبضہ کرنے سے روک سکے. اس پاک فوج کے اندر یہ ہمارے بیٹے ہیں, ہمارے بھائی ہیں, ہمارے معاشرے سے گئے ہیں. بے شک اس میں بہت ساری کمزوریاں اور خامیاں ہیں, اس میں گناہگار بھی ہیں, اللہ کے ولی بھی ہیں. جس طرح اس پاک سرزمین میں ہر کوئی اللہ کا ولی تو نہیں ہے, اکثریت تو گناہگار ہے, مگر اس کے باوجود یہ پاکستان اللہ اس کے رسول کے لیے قیمتی ہے. اس کے باوجود یہ پاکستان مشرق اور مغرب میں کفر کی راہ میں سب سے بڑی چٹان ہے جو سیدی رسول اللہ کی امت کی حفاظت کر رہی ہے. اور اس چٹان کا مرکز یہ پاک فوج ہے. جس نے اس پاک فوج کے افسروں اور جوانوں کو شہید کیا, یا ان کو شہید کرنے والوں کا ساتھ دیا, یا پاک فوج کے خلاف زہریلا پروپیگنڈا اگلا, یا پاک فوج کے افسروں اور جوانوں کی اور شہداء کی توہین کی, تو اچھی طرح سمجھ لو وہ مرتدوں میں سے, وہ خوارج میں سے, وہ منافقوں میں سے. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ تمہارا کس مذہبی یا سیاسی جماعت سے تعلق ہے. آپس کے اختلافات سیاست میں ہوتے رہتے ہیں, لیکن کسی کو یہ اجازت نہیں ہے کہ اس پاک سرزمین کو تباہ کرے, اس پاک فوج پر حملے کرے, جہنم کے کتوں کا ساتھ دے. آج ہم دیکھ رہے ہیں پی ٹی آئی کو ایک جانب منظور پشتین کے ساتھ اتحاد کر رہے, ایک جانب مہرنگ کے ساتھ اتحاد کر رہے. کیا جانتے نہیں ہیں کہ ایک پشتونستان بنانا چاہتا ہے, ایک بلوچستان توڑنا چاہتا ہے یہودیوں اور مشرکوں کے کہنے پر؟ تم لوگ پاگل ہو چکے ہو کیا؟ پہلے تم نے پاک فوج پر حملے کیے. پوری دنیا کا دشمن پروپیگنڈا تمہاری انفارمیشن وارفیئر ٹیم ہے جو کر رہی ہے پاکستان کے خلاف. تم لوگ باولے کتے ہو چکے ہو, تمہیں شیطان نے چھو کے پاگل کر دیا. تم لوگ اس قابل ہو کہ تمہارے ہاتھ اور پاؤں کاٹ کے تمہیں سولی چڑھا دیا جائے کیونکہ تم زمین میں فساد کرنے والے. تمہاری نفرت, وہ زانی بدکار نشئی جو جیل میں بند ہے, اس کی محبت میں تم نے اس پاک سرزمین کے خلاف اتنا بڑا محاذ کھڑا کر دیا ہے کہ ہندو کہتے ہیں کہ ہمیں پاکستان سے جنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. عمران خان اور اس کے فسادی ہیں پاکستان میں فساد پھیلانے کے لیے. ڈوب کے کیوں نہیں مر جاتا ہے تم لوگ شرم سے؟ لیکن شرم ہوتی تو یہاں تک تم کبھی پہنچتے ہی نہیں. اچھی طرح سمجھ لو کہ پاکستان ہماری ریڈ لائن ہے, یہ پاک فوج ہماری ریڈ لائن. تم نے اگر پاک فوج کے خلاف بات کی تو ہماری تلواریں تمہاری گردنوں پر ہوں گی. یہاں کوئی لحاظ نہیں کیا جائے گا. جو پاک فوج کے خلاف ہے وہ مرتد ہے, وہ کافر ہے, وہ مشرک ہے, وہ منافق ہے, وہ خارجی جہنم کا کتا ہے. اور جو پاک فوج کے ساتھ کھڑا ہے وہ مسلمان ہے, وہ مومن ہے, سیدی رسول اللہ کی امت کا محافظ ہے. اور یہ ساری تشریح اللہ نے ہمیں قرآن میں بتائی ہے.
सईदी रसूलुल्लाह ने अपनी अहादीस शरीफ में ये खुशखबरियां इस पाक फौज को दी।